अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सिय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला हमारा ईमान है और करबला इसकी जानिब किया हुआ हर अमल जो कि अहले बैत अलैहिस्सलाम की मार्फत और अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत और अहले बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वालों के एहतराम में हो, वो सब यकीनन जज़ा रखते हैं। इसीलिए ज़ायरीन अहले बैत अलैहिस्सलाम की खिदमत बहुत बड़ा एक अज्र है जिसके लिए तमाम मोमिनीन कोशा रहते हैं। इसी मुनासबत से आज मैं एक हदीस भी तिलावत करना चाहूँगा। जिस तरीके से आप जानते हैं कि आज 16 सफ़रुल अहज़ान 1445 हिजरी कमरी है, 2 सितंबर 2023 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1267 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। हफ्ते का दिन है। हफ्ते का दिन रिसालत माब रसूल आज़म ख़त्मी मरतबत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिन हुआ करता है। आज के दिन हम रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहमान नवाजी में रहे और शुक्र अदा करते हैं अल्लाह ताला का कि उसने हमें एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए नसीब फरमाया। अहले बैत अलैहिस्सलाम का कलाम तो नूर है। नबी की नबूवत बहुत कीमती है। नबी की नबूवत बहुत कीमती है। अली की इमामत बहुत कीमती है। नमाज और रोज़ों से इज़्ज़त मिलेगी। खुदा की इबादत बहुत कीमती है। ज़बां काट डालो ना छोड़ेंगे मितहत। ज़बां काट डालो ना छोड़ेंगे मिदहत। ये राह विलायत बहुत कीमती है। नबी की अली की फजीलत ना पूछो। नबी की अली की फजीलत ना पूछो। ये दोनों की सीरत बहुत कीमती है। बुलंदी पे जाकर जो देखा तो समझे। बुलंदी पे जाकर जो देखा तो समझे। नबी की शरीयत बहुत कीमती है। चुका दो मोहब्बत की कीमत नदीमी। चुका दो मोहब्बत की कीमत नदीमी। ये कौसर ये जन्नत बहुत कीमती है। कौसर ये जन्नत बहुत कीमती है। मैं आपके हुजूर एक इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की हदीस तिलावत करने लगा हूँ। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम हद्दसनी अबुल अब्बास अल कूफ़ी। अबू अब्बास कूफ़ी ने रिवायत की अन मोहम्मद इब्न हुसैन अलैहिस्सलाम, मोहम्मद बिन हुसैन से, अन मोहम्मद इब्न इस्माइल, उन्होंने मोहम्मद बिन इस्माइल से, अनिल खैबरी अन मूसा इब्न अल कासिम, उन्होंने खैबरी से और उन्होंने मूसा इब्न कासिम अल हज़रमी से, काला, उन्होंने कहा कदम अबू अब्दुल्लाह फ़ी अव्वल विलायत अबी जाफ़र। अबी जाफ़र के बादशाही के ज़माने में अबू अब्दुल्ला मेरे पास आए। फ़नज़ल नजफ़, और मेरे पास नजफ़ में आए। फ़क़ाल, और फरमाया, या मूसा, ए मूसा, मूसा जो रिवायत करें उनसे फरमा रहे हैं, ए मूसा इज़हब इला तरीक़िल आज़म, जा बड़े रास्ते के ऊपर क्या करना है, फ़क़िफ़ अला तरीक़, और रास्ते के ऊपर खड़ा हो जा। फ़ंज़ुर फ़इन्नहु सयअतीका रजुलुम मिन नाहियतिल क़ादसिय्या, बस शान ये है कि तू देख कहाँ पर अन करीब तेरे पास एक आएगा आदमी जो कादसिया की जानिब से होगा। फ़ाइज़ा दना मिन का फ़कुल लहू, बस जब वो तेरे नज़दीक आए तो उससे कह, हा हुना रजुलुम मिन वुल्द रसूलिल्लाह यदऊक, यहाँ पर एक आदमी है, एक शख्स है, एक बुजुर्गवार है जो कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद से हैं, तुझे पुकार रहे हैं। फसयजी माक, बस अनकरीब वो तेरे साथ आ जाएगा। क़ाल, उस शख्स ने कहा,
فذهبت، یہ جو موسیٰ ہیں کہتے ہیں فذهبت، پس میں گیا، حتی قمت علی الطریق، یہاں تک کہ میں کھڑا ہو گیا راستے کے اوپر، والحر شدید، اور گرمی بہت ہی زیادہ تھی، فلم ازل قائما، پس میں مستقل کھڑا ہی رہا، حتی کدت آسی، یہاں تک کہ میں نے چاہا کہ میں گناہ کروں، معصیت کروں۔ کیا معصیت؟ وانصرف، یعنی معصوم کی بات کا نہ ماننا یہ شخص جانتا ہے گناہ ہوا کرتا ہے، کہتا ہے کہ میرے دل میں خیال آیا، وہم آیا، گمان آیا کہ میں انکار کروں امر سے اور چلا جاؤں، وانصرف، اور میں لوٹ جاؤں، ودعہ، اور اس کام کو چھوڑ دوں، اذا نظرت الی شیء، کہ اچانک میں نے دیکھا ایک چیز کی طرف، یقبلو وہ میری جانب بڑھ رہی ہے، شبہ رجل، ایک آدمی کی سی شباہت کی صورت میں ہے، علی بعیر، ایک اونٹ کے اوپر سوار ہے، فلم ازل انظر الیہ حتی دنا منی، پس میں اس کی طرف مستقل دیکھتا رہا یہاں تک کہ وہ میرے قریب ہو گیا، فقلت، پس میں نے اسے کہا، یا ھذا، اے شخص، ہا ہنا رجل من ولد رسول اللہ یدعوک، یہاں پر ایک شخص ہے جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد میں سے ہیں، تمہیں پکار رہے ہیں، وقد وصفک لی، بس تحقیق انہوں نے تیرا وصف مجھے بیان فرمایا ہے، قال اذهب بنا الیہ، اس شخص نے کہا پس چل میرے ساتھ ان کی طرف، قال، کہا، فجئت، کہنے لگا کہ میں نے کہا، فجئت بہی، پس میں اس کے ساتھ آیا، حتی اناخ بعیرہ ناحیتن، کہتے ہیں کہ میں نے یہاں تک کہ اس کے اونٹ کو ایک کونے کے اندر باندھ دیا، قریبا من الخیمۃ، خیمہ کے نزدیک، فدعا بہی، پس میں نے پکارا اس کو، فدخل الاعرابی، پس داخل ہوا اعرابی، الیہ، معصوم کی طرف، ودنوت انا، پس میں بھی قریب ہوا، فصرت الی باب الخیمۃ، پس میں خیمہ کے دروازے کے قریب ہو گیا، اسمع الکلام، تاکہ میں کیا کروں، کلام سن لوں، ولا اراہم، اور میں دیکھوں بھی نہ انہیں، فقال، پس کہا، ابو عبداللہ علیہ السلام نے کہا، من این قدمت، اس شخص سے فرمایا جو کہ اونٹ پر آیا تھا، اندر گیا تھا اور یہ اسماعیل اسے اندر لے کر گیا تھا، اس سے معصوم علیہ السلام نے فرمایا، ابو عبداللہ من این قدمت، اے ابو عبداللہ تو کہاں سے آیا ہے، قال من اقصى الیمن، کہنے لگا کہ میں دور یمن سے آیا ہوں، قال انت من موضع کذا و کذا، تو کیا وہاں کا رہنے والا ہے، فلاں جگہ کا رہنے والا ہے، قال نعم، کہنے لگا جی بالکل ایسا ہی ہے، انا من موضع کذا و کذا، میں اس جگہ کا رہنے والا ہوں، میں فلاں جگہ کا رہنے والا ہوں، قال فبما جئت ها هنا، معصوم علیہ السلام نے فرمایا تو کس لیے آیا ہے یہاں پر، قال، فرمایا، کہنے لگا، جئت زائرا للحسین علیہ السلام، میں آیا ہوں امام حسین علیہ السلام کی زیارت کرنے کے لیے، فقال ابو عبداللہ علیہ السلام، پس معصوم علیہ السلام نے فرمایا، فجئت من غیر حاجت لیس الا للزیارہ، تو اس حاجت کے علاوہ کوئی اور حاجت نہیں رکھتا، تو فقط اور فقط امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے آیا ہے، قال، کہنے لگا، جئت من غیر حاجت الا ان اصلی عندہ، میں آیا ہوں تاکہ میں فقط ان کے قریب نماز پڑھ لوں، وازورہ، اور میں ان کی زیارت کروں، فاسلم علیہ، اور میں ان کے اوپر سلام بھیجوں، میں ان پر درود بھیجوں، وارجع الی اہلی، اور میں اپنے گھر والوں تک لوٹ جاؤں، میری کوئی حاجت نہیں ہے، فقط نماز پڑھنا چاہتا ہوں، زیارت کرنا چاہتا ہوں، گھر والوں کے پاس لوٹنا چاہتا ہوں۔ اور معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں، فقال ابو عبداللہ، پس ابو عبداللہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، وما ترون فی زیارتہ، تمہیں زیارت میں آخر ملتا کیا ہے، قال، کہنے لگا، نرا فی زیارتہ البرکہ، ہم اس زیارت کے اندر برکت دیکھتے ہیں،
फी अनफुसिना, हम अपनी जात के अंदर भी इसमें बरकत देखते हैं, व अहालीना, और अपने घर वालों के अंदर भी इससे बरकत देखते हैं, व औलादिना, और अपनी औलाद के अंदर भी इससे बरकत देखते हैं, व अमवालिना, और हमारे माल के अंदर भी बरकत आ जाती है, व मआयशिना, और हमारे कारोबार के अंदर भी बरकत हो जाती है, वक़ज़ा अहवाइजना, हम जब भी ज़ियारत के लिए आते हैं हमारी सारी दुआएं पूरी हो जाती हैं। क़ाल, मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फ़क़ाल अबू अब्दुल्ला, उस शख्स ने जो कहा, फ़क़ाल अबू अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, फ़ला अज़ीदुका मिन फ़ज़लिही फ़ज़लन या अख़ल यमन, फरमाया क्या मैं तुझे इससे भी बढ़कर ना बयान करूं ए यमनी भाई। काल, कहने लगा यमनी, जिदनी यबना रसूलिल्लाह, ए रसूल के बेटे, जी जी फरमाइए। काल, मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्ना ज़ियारतल हुसैन तादिलु हिज्जतन मकबूलतन ज़ाकियतन मआ रसूलिल्लाह, बतहकीक ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उस हज के मसावी है जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अदा किया गया हो। फतअज्जब मिन ज़ालिका, यमनी बहुत ज्यादा मुतअज्जिब हुआ। काल, कहने लगा, ए वल्लाहि, कहने लगा, काला ए वल्लाह, फतअज्जब मिन ज़ालिका, वो यमनी जो मुतअज्जिब हुआ। काल, फिर मासूम ने फरमाया, ए वल्लाहि व हिज्जतैन मबरूरतैन, मासूम अलैहिस्सलाम ने फिर फरमाया, कसम है अल्लाह की, बल्कि 2 हज मबरूरा, ऐसे जो बिल्कुल मकबूल हो गए हों, जिनके बाद गुनाह कोई ना बचा हो, मुतक़ब्बलतैन ज़ाकियतैन, ऐसे कबूल हुए जो तज़किया नफ्स कर गए हों, मा रसूलिल्लाह, जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अदा हुए हों। फतअज्जबा फलम यज़ल अबू अब्दुल्लाह यज़ीदु हत्ता काल, पस वो मुताजिब होता रहा यहाँ तक कि मासूम उसमें इजाफा फरमाते रहे, और हत्ता काल, मासूम अलैहिस्सलाम ने यहाँ तक फरमाया, सलासीन हिज्जतन मबरूरा, 3 हज मकबूला, मुतक़ब्बलतन ज़ाकियतन मआ रसूलिल्लाह, ऐसे कबूल शुदा हज, ऐसे मकबूल हज जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अदा हुए हों। कमाल है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत, मौला की बरकत, मौला की रहमत तमाम कायनात के ऊपर हावी है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत कायनात की बहुत बड़ी इबादत है, और कायनात की बहुत बड़ी तवस्सुल की ऐसी चीज़ है जिससे बढ़कर इंसान के पास तवस्सुल का कुछ नहीं बचता। और बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा की मुसीबत से मुतालिक जी चाहता है आपके हुजूर कुछ अर्ज करूं। तुझको सज्जाद सकीना ने सताया तो नहीं, तुझको सज्जाद सकीना ने सताया तो नहीं, अपने दुख तुझको सुना खून रुलाया तो नहीं, मुख्तलिफ रंग है रुखसारों का देखो भैया, मुख्तलिफ रंग है रुखसारों का देखो भैया, शिमर ने मारा फकत मुझको डराया तो नहीं, गर्म जंजीरों पे डाला है मुझे जब भी मला, गर्म जंजीरों पे डाला है मुझे जब भी मिला, खुद को पहले वो कभी पानी पिलाया तो नहीं, जब कभी आंख तेरी लगती ए भाई मेरे, जब कभी आंख तेरी लगती ए भाई मेरे, मैं तड़पती थी कभी तुझको जगाया तो नहीं, मैं हूं शर्मिंदा जो बिछड़ी थी तो फिर जालिम ने, मैं भी शर्मिंदा जो बिछड़ी थी तो फिर जालिम ने, ताज़ियाना कभी फिर तुझको लगाया तो नहीं, रो सदा देती सकीना के मुझे ले जाओ, रो सदा देती सकीना के मुझे ले जाओ, ऐसे बाबा को कभी पहले
बुलाया तो नहीं। बेकफन बाबा तेरे जैसे है बेटी तेरी, बेकफन बाबा तेरे जैसी है बेटी तेरी, लाशा मेरा भी तेरी तरह उठाया तो नहीं। दी बचाया मेरे बाबा ने लुटा घर चाहे, दी बचाया मेरे बाबा ने लुटा घर चाहे, वादा बाबा सा किसी ने भी निभाया तो नहीं। तुझ पे खुर्शीद ये ज़हरा ने करम खास किया, तुझ पे खुर्शीद ये ज़हरा ने करम खास किया, नोहापुर दर्द किसी को यूं लिखाया तो नहीं, नोहापुर दर्द किसी को यूं लिखाया तो नहीं। बीबी सकीना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बेटी, वो प्यारी बेटी जिनके बारे में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सकीना मेरी तहज्जुद की नमाजों का सिला है। मैंने अल्लाह से दुआ मांगी थी, ऐ अल्लाह मुझे एक ऐसी बेटी अदा करना जिसे मैं देखूं तो मुझे करार आ जाए। मैं कहूँगा मौला आपने दुआ मांगी, यकीनन कबूल हो गई। मौला आपकी दुआ कैसे कबूल ना हो, आपकी दुआ कबूल ना हो तो आसमान ज़मीन एक ना हो जाए। फिर मेरे मौला फरमाते हैं कि जिस घर में सकीना और रुबाब ना हो वो घर मुझे अच्छा नहीं लगता, वो घर मुझे अच्छा नहीं लगता। मेरे मौला यकीनन अपने दर्द का इजहार कर रहे होंगे। इमाम हुसैन जब सोते, लिखा गया कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सीने पर ये बच्ची आराम किया करती, और जहां कहीं इमाम हुसैन जाते, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पहले अपनी बेटी का दीदार करते। इमाम हुसैन ने शायद इसीलिए मदीना से रुखसत होते हुए फैसला कर लिया था कि घर में मैं वापस ना आऊंगा, क्योंकि सकीना और रुबाब घर में वापस ना आ सकेंगी। इसलिए इमाम हुसैन ने शायद करबला में सकूनत इख्तियार कर ली। इमाम हुसैन सैयदा सकीना सलामुल्लाह अलैहा से बहुत मोहब्बत किया करते थे। जहां कहीं भी सकीना सलामुल्लाह अलैहा की आंख में आंसू आए, इमाम हुसैन मुनकलिब हो गए। सीने पे सुलाया करते थे बेटी को। बेटी को बाप के सीने के अलावा कहीं नींद नहीं आया करती थी। इसी वजह से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सीने पर सुलाया करते थे। करबला में जब पहुंचे हैं, 8 रातें बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा 2 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम की रात तक बाप के सीने पर सोई हैं। आखिरी रात जब पहुंची है तो मौला ने फरमाया, बेटा बेटा आज के बाद आदत डाल लो कि तुम बाप के सीने पर नहीं सोओगी, तुम अपनी माँ के सीने पर सोओगी। तड़प के उठ बैठी, सवाल करती है, बाबा आखिर मैं किस तरीके से आदत डाल दूं, मेरा करार आपके दीदार में है, मैं किस तरीके से आराम करूंगी, आपको ना देखूं मैं किस तरीके से आराम करूंगी। कहा, बेटा अब हम बांट लेते हैं, तुम माँ के सीने पर सोया करो, अली असगर मेरे पास सोएगा। सैयदा सकीना तड़प गई। कहा, बाबा क्या आप मुझसे दूर जाने वाले हैं? कहा, ऐसा सफर जिसमें मुलाकात ना हो सकेगी मैं जाने वाला हूं। सकीना तड़प गई, रोती हुई मां से कहती है, अम्मा अम्मा बाबा इस तरीके से कह रहे हैं। कहा, बेटा बाबा ठीक कह रहे हैं, तुम भी सुकून करो और बाप की बात पर यकीन कर लो। कहा, बाबा मैं किस तरीके से सोऊंगी? कहा, बेटा जिस तरीके से बाप का हुक्म मानती हो सो जाओ, तरीका तुम्हें खुद ही आ जाएगा। शायद जबान बेजबानी या शायद जबाने हाल से फरमा रहे थे, बेटा तुम्हें पता लग जाएगा जिन बेटियों के सर के ऊपर बाप नहीं होता
وہ کہیں بھی سو جایا کرتی ہیں۔ جن بیٹیوں کے سر کے اوپر باپ نہیں ہوتا وہ خاک میں بھی سو جایا کرتی ہیں۔ جن بیٹیوں کے سر کے اوپر باپ نہیں ہوتا وہ تماچے کھا کے بھی سو جاتی ہیں۔ جن بیٹیوں کے سر کے اوپر باپ نہیں ہوا کرتا وہ زندان میں بھی سو جایا کرتی ہیں۔ جن بیٹیوں کے سر کے اوپر باپ نہیں ہوا کرتا وہ بھوکی پیاسی بھی سو جایا کرتی ہیں۔ جن بیٹیوں کے سر کے اوپر باپ نہیں ہوتا وہ بے کجاوے کے اونٹ میں بھی سو جاتی ہے۔ جن بیٹیوں کے سر کے اوپر باپ نہیں ہوتا وہ قید کی حالت میں بھی سو جایا کرتی ہے۔ امام حسین رخصت ہونے لگے، جناب سکینہ آگے بڑھی اور ایک جگہ کھڑی ہو گئی، ٹک ٹکی باندھ کے بابا کو دیکھتی ہے۔ کہا بیٹا الوداع نہیں کہو گی؟ کہا بابا کس منہ سے الوداع کہوں کہ جو بھی جاتا ہے کارزار کی طرف لوٹ کر نہیں آتا۔ امام حسین کے ارد گرد بیویوں نے حلقہ لگا کے ماتم کیا۔ تمام بیویاں ماتم کر رہی ہیں، گریہ کر رہی ہیں، ہر بیوی نے گریہ کیا ہے۔ تھوڑی دیر بعد امام حسین علیہ السلام نے اپنی ذوالجناح سے فرمایا اے ذوالجناح اب آگے بڑھو، اب رخت صبر باندھتے ہیں۔ ذوالجناح نے حرکت نہ کی تو امام حسین نے دائیں بائیں دیکھ کر کہا اے ذوالجناح میرا عباس چھوڑ گیا، میرا علی اکبر چھوڑ گیا، میرا علی اصغر چھوڑ گیا، میرا قاسم چھوڑ گیا، کیا تو بھی میری اطاعت سے باہر جانا چاہتا ہے؟ ذوالجناح کی آنکھوں سے آنسو گرے، نیچے جھک کر دیکھتا ہے۔ امام حسین نے دیکھا قدموں سے 4 سال کی بچی چمٹی کھڑی ہوئی ہے۔ ذوالجناح اپنی بے زبان سے کہتا نظر آتا ہے کہ دیکھیے مولا آپ کی بچی صبح میں کھڑی ہوئی ہے۔ جناب امام حسین نے بیٹے سے کہا اے سکینہ تم نے ذوالجناح کے قدموں کو کیوں پکڑ لیا؟ چیخ مار کے روتی ہے، کہتی ہے بابا جو بھی میدان کارزار میں گیا واپس لوٹ کر نہیں آیا، میں کس منہ سے آپ کو جانے دوں؟ کہا بیٹا رخت صبر باندھ لیا ہے ہم نے، جانے کا وقت ہے، اب ہمارے بنا رہنے کی عادت ڈال لو۔ شہید ہو گئے امام حسین، شہادت کرنے کے لیے جا رہے ہیں، لوٹ کے آتے ہیں، سلام کے اندر آخری سلام کے اندر بھی اپنی بچیوں کو سلام کیا، محبت کا اظہار کیا، چلے گئے۔ میرے مولا میدان کارزار میں آ گئی شام غریباں، بنا چادروں کے بیویاں غصے کی حالت میں، غم کی حالت کے اندر اپنا اپنا منہ ایک دوسرے سے چھپاتی ہے، روتی جاتی ہے، گریہ کرتی جاتی ہے، پکارتی ہے، لیکن جواب دینے والا کوئی نہیں ہے۔ کوئی عباس کو پکارتی ہے، خاموشی جواب دیتی ہے، کوئی علی اکبر کو پکارتی ہے، خاموشی جواب دیتی ہے، کوئی علی اصغر کے جھولے کی لکڑیاں پکڑ کے روتی ہے، خاموشی جواب دیتی ہے، کہیں سے جواب نہیں آ رہا۔ ایک مرتبہ سیدہ ثانیہ زہرا کو خیال آیا بچوں کو اکٹھا کیا جائے، تمام بچیوں کو اکٹھا کیا گیا، تمام یتیموں کو ایک ساتھ جمع کیا گیا۔ غم کی حالت، افسوس کی حالت، دکھ کی حالت، دیکھا گیا 2 بچیاں نہیں مل رہی، ایک جناب مسلم کی عاتقہ ہے، ایک حسین کی سکینہ ہے۔ جناب عاتقہ کو پکارتے پکارتے ثانیہ زہرا میدان کارزار میں جو گئی، کیا دیکھتی ہے؟ بچی کا لاشا خاک کے اندر گلتان خون ہے۔ کیا دیکھتی ہے؟ سینے کے اوپر گھوڑے کی سم کی ٹاپ پڑ گئی ہے۔ رونا شروع کیا، کہا اے مسلم تم چلے گئے، تمہاری بچی بھی چلی گئی۔ رونا شروع کیا، اب دیکھا حسین کی نشانی سکینہ۔ مولا نے جاتے ہوئے آخری لحظے میں بہت زیادہ تاکید فرمائی تھی، سکینہ کا خیال رکھنا ہے، سکینہ کو کہیں ادھر ادھر نہیں جانے دینا، یہ میری امانت ہے۔ اے زینب یہ میرا ودیعہ ہے تمہارے پاس۔ جناب زینب نے ادھر دیکھا ادھر دیکھا، کبھی مقتل میں ادھر گئی کبھی ادھر گئی، بے ردائی کی حالت کے اندر جب مقتل گاہ کی طرف بڑھی ہے،
شرما رہی ہے، مجبور ہے، پہچاننا بھی ہے، بچی کو تلاش بھی کرنا ہے، مجبور بھی ہے، کیا کرے کیا نہ کرے۔ مقتل گاہ میں ایک گودال کی طرف گئی، ایک گڑھے کی طرف گئی، پکار کر کہا سکینہ این انتی، سکینہ سکینہ کہاں چلی گئی ہو؟ میرا دل گھبرا رہا ہے، حسین کی امانت ہو تم میرے پاس۔ ایک مرتبہ ایک کٹے گلے سے آواز آئی، اے زینب آہستہ بولو، آہستہ بولو، سکینہ میرے پاس سو رہی ہے۔ جناب سکینہ کے پاس گئی سیدہ زینب، جا کر کیا دیکھتی ہے؟ غور سے تو دیکھا، کیا دیکھا؟ سکینہ باپ کے قدموں پر سو رہی ہے، سکینہ باپ کے قدموں پر سو رہی ہے۔ رونا شروع کیا، کہتی ہے بیٹا بیٹا تو نے بابا کو پہچانا کیسے؟ کہا کہ کیوں کرنا پہچانتی؟ کہتی ہے بابا کے اوپر تیرے کسی نے پتھر مارے تھے، کسی نے تیر مارے تھے، اور کسی نے نیزے مارے تھے، کسی نے خاک ماری تھی، تو نے بابا کو پہچانا کیسے؟ کہنے لگی میں کربلا میں بابا بابا کہہ کے پکار رہی تھی کہ ایک مرتبہ مجھے ادھر گودال سے آواز آئی، الیہ الیہ، سکینہ آ میرے پاس آرام کر لے، خیمے آرام کے بچے نہیں، آ میرے پاس آرام کر لے۔ رات ہوئی، الحافظ والحفیظ سیدہ ثانیہ زہرا نے جلے خیمے کی ایک چوب ہاتھ میں آ گئی، سیدہ زینب عباس بن گئی، پکارنا شروع کیا الحافظ والحفیظ۔ یہ پہلا موقع ہے، ثانیہ زہرا نے باپ کی آواز میں پکارا ہے، علی بن گئی، علی کی بیٹی، پکارا الحافظ والحفیظ، کوئی ادھر نہ آئے، یہاں امن کی جگہ ہے، یہ حسین کا شہر ہے، یہاں پر بچے آرام کر رہے ہیں۔ ابھی دوسری آواز ہی بلند کی تھی کہ دیکھا ایک گھوڑ سوار چلا آ رہا ہے، آگے بڑھی، آگے بڑھ کے لگام میں ہاتھ ڈالا، پکار کر کہتی ہے کون ہے تو یہاں پہ آنے والا؟ جواب نہیں آیا۔ کہا کہ تجھے کیسے جرأت ہوئی یہاں پہ آنے کی؟ جواب نہیں آیا۔ تیسری مرتبہ پکار کر کہتی ہے تجھے معلوم نہیں میں علی کی بیٹی ہوں؟ یہ کہنا تھا کہ گھوڑ سوار نے نقاب جو ہٹایا، سیدہ زینب نے گریہ کیا، منہ پہ ماتم کرتی ہوئی فضہ کے پاس دوڑی، کہتی ہائے فضہ، ہائے اماں فضہ، کوئی چادر کا ٹکڑا ہو تو دو، میرے بابا میدان میں آ گئے، زینب کا کھلا سر کس طریقے سے برداشت کریں گے؟ رونا شروع کیا۔ سیدہ زینب کی اس آواز پہ سکینہ آگے بڑھی، بڑھ کے رک گئی، تمام بیویاں آگے بڑھی، سب نے مل کے گریہ کیا، حسین کا ماتم کیا، پرسہ دیا، سب بیویوں نے گریہ کیا۔ سکینہ دوڑتی ہوئی میدان کارزار میں چلی گئی، پکارا کہتے ہیں کہاں جاتی ہو سکینہ؟ سکینہ کہاں جاتی ہو؟ کہتی ہے مجھے پتا چل گیا زینب امیر کی بیٹی ہے، میں غریب کی بیٹی ہوں۔ امیر کی بیٹی نے پکارا، فوراً دوڑتے ہوئے چلے آئے، اور میں سکینہ غریب ہوں۔ باپ کی گردن کے اوپر برچھیاں لگ رہی تھی، پکارتی رہی، آپ نے میری مدد کی نہیں۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون اللہم عجل ولیک الفرج۔ Say